बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लाहौर डिलीवरी बॉय केस के अंदर कुछ मज़ीद नई डेवलपमेंट्स हैं और हर डेवलपमेंट के साथ मैं आती हूँ। रेपिटिशन की कोशिश करते हैं कि ना हो, लेकिन जब अगर कोई नई खबर पिछली खबर से जुड़ी हो तो थोड़ी सी कहानी हमें आपको पीछे से बतानी पड़ती है और उसे साथ लेकर चलना पड़ता है। उसके अलावा जो भी आपको थंबनेल में बताया जाता है, तो अगर आप गौर से पूरी वीडियो को आखिर तक सुने तो आपको पता लगेगा कि जो भी मैं अपने थंबनेल के ऊपर बताती हूँ वो उस वीडियो के अंदर मौजूद होता है, क्योंकि मुझे पता है कि ये बड़ा जिम्मेदारी का पेशा है और आप लोग मेरे साथ जुड़े हैं सच्चाई के रिश्ते की वजह से। अगर मैं आपको ब्लफ करूंगी या मैं आपको कोई ऐसी बात बताऊंगी जो मेरे थंबनेल में नहीं मौजूद, तो मैं एक सहाफ़ी होने के नाते इसे बहुत ही गलत समझती हूँ। इसलिए आप जरूर इसको देखिए कि वीडियो में वो कंटेंट मौजूद होता है, लेकिन उसको थोड़ा सुनना होता है सब्र और हौसले के साथ। अच्छा, अब जो इस वक्त मैं खबर आपके लिए लेकर आई हूँ, ये खबर जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब गेम को पलटने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे यहाँ जो निज़ाम इंसाफ है वो कितना एक कमज़ोर है और उसकी कमज़ोरियों को जिस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, और इन कमज़ोरियों की वजह से बहुत से हमारे ऐसे मुल्ज़िमान होते हैं जिन्हें बहुत इसका फ़ायदा होता है, एज मिलता है, और इस एज मिलने की वजह से वो छोड़ दिए जाते हैं, छूट जाते हैं। और इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल जो है ये फरहान करने जा रहा है, जो कि बहुत ही होशियार है, और अब इसको बड़ा ही होशियार वकील भी मिला हुआ है। और उन वकील साहब की वजह से, होशियार कहना हमारे ज़रा समझा जाता है थोड़ा स्लैंग के बुरी बात है, लेकिन होशियार होना अच्छा होता है, एक वकील को होशियार होना चाहिए। और उन वकील साहब ने बड़े अच्छे से उनको गाइड कर दिया है, और अब फरहान ने अपना बिल्कुल एक 360 का उसने जो है वो टर्न ले लिया है। यहाँ पे 180 का टर्न कह लीजिए, 360 पे तो आप वापस आ जाते हैं। 180 का ऐसे टर्न लिया है, और 180 के टर्न में इसने अपना वो बयान, देखिए मैं कहती हूँ इंसान कितनी ढिठाई के साथ अगर झूठ बोल सकता है ना, तो वो इसने बोला है। पूरी दुनिया के सामने खड़े होकर ये शख्स जो बयान देता रहा, उससे क्यों पलट गया, इसके पलटने के पीछे कौन से दो अवामिल हैं जो कारफरमा है, वो कौन से लोग हैं, मैं अब आपको बताती हूँ। और मैं आपको ये भी बताऊं कि फरहान की सब फैमिली जो है वो मुल्क से बाहर जाने की तैयारी में, खासतौर पर इसका भाई जो है, मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है, कुछ ऐसी मालूमात भी है कि घर से चुपके चुपके सामान जो है वो निकाला जा रहा है और सामान को कहीं और मुंतकिल किया जा रहा है। और ये तमाम चीज़ें जो हो रही हैं उसका मकसद यही है कि यहाँ से कहीं दूर जाया जाए। खासतौर पर फरहान के भाई के हवाले से मैंने जब इंस्पेक्टर साहब से भी पूछा था तो उन्होंने ये कहा था कि अभी हम आपको नहीं बता सकते। मैंने कहा कि जी वो आपके पास मौजूद है, वो आपके पास गिरफ्तार है, तो उन्होंने कहा कि अभी आपको ये नहीं बता सकते। अलबत्ता ये है कि उनसे भी पूछताछ हुई, लेकिन उसका कोई कसूर नहीं है इसमें, वो इसमें शामिल नहीं है। अब पूरा केस चलना है, फिर मामला सामने आना है, तो आप पहले से कैसे कह सकते हैं कि वो इसमें शामिल नहीं है। तो ये एक और जो तशवीश लोगों में पाई जाती है, जो कहते हैं कि हमें लगता है कि जैसे पुलिस उनका कोई साथ दे रही है या उनको कोई देगी, एज देगी, तो ये अभी तो आने वाले वक्त में पता लगेगा। हम भी इस केस को देख रहे हैं, और अगर हमें ऐसा कुछ लगेगा तो जिस तरह हमने 2000 केस में भी जितने भी तफ्तीशी अफसरान का अगर कोई किरदार हमें नजर आता था तो हमने उसको हाईलाइट किया था, तो हम यहाँ पर भी इसको हाईलाइट करेंगे और बिल्कुल भी नहीं उससे चूकेंगे, चाहे कोई हमारे बारे में कैसा भी सोचता क्यों ना हो। अब दूसरी बात जो है वो जनाब ये है कि फरहान के भाई को मेरी इतलात के मुताबिक छोड़ दिया गया है। वो अपने घर वालों के साथ यहाँ से कहीं मुल्क से भी बाहर फरार होने की कोशिश है, कुछ तैयारियां की जा रही हैं। अब देखिए उसका क्या होता है, क्योंकि इतना आसान भी नहीं मुल्क से बाहर जाना, लेकिन हो भी सकता है, क्योंकि मुझे नहीं मालूम कि उनके पास कोई और पासपोर्ट भी मौजूद है कि नहीं। ये इन्फॉर्मेशन जो है वो हासिल करने वाली है। उसके अलावा जो फरहान के बच्चे हैं वो इस वक्त अपने दादके में रह रहे हैं, और हमने सुना था कि नानके जो है उनके चाह रहे थे कि वो उनको अपने पास रखें। मैं आपको ये जो इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ, कुछ मेरे अपने ग्रुप्स और फ्रेंड्स हैं जो बड़े ग्राउंडेड हैं हर शहर में, समझ लीजिए इस्लामाबाद, लाहौर में स्पेशली, और कराची में भी। तो कुछ चीज़ें वहाँ से भी हमें मालूम होती है, और उसमें जो चीज़ें मेरे सामने आई हैं वो यही है कि बच्चों को नानके के हवाले करने से सख्ती से इनकार कर दिया गया, और कहा गया कि ये हमारे बच्चे हैं और हम इसकी तरबियत जो है बड़े अच्छे से करना जानते हैं, और ये इधर ही रहेंगे, ये वहाँ नहीं जाएंगे, कि हमें ये खदशा है कि वहाँ पर ये शायद बिगड़ जाएंगे, या जो कुछ इस तरह की बातें सुनने को आ रही है। यानी कि नानके से थोड़ी सी लाताल्लुकी का भी इजहार किया जा रहा है, और उनसे रवैया सख्त भी रखा जा रहा है, जो कि बात ऐसी तशवीशनाक इसलिए भी है कि ये जो कहा जा रहा है कि मियाँ बीवी के दरमियान कोई तनाव नहीं है, तो फिर ऐसा क्यों है कि नानके से इतने बदजन है फरहान के घर वाले। अलबत्ता जो नया टर्न लिया है फरहान ने, उसने ये बोला कि बहुत बड़ी बात है, देखिए पूरी दुनिया के सामने खड़े होकर इस बंदे ने कहा, आपने भी सुना, मैंने भी सुना, और इसने कहा कि मैंने मारा, मेरे गलत डंडा लग गया, मर गया, फिर मैंने इसको जलाया। लेकिन अब ये शख्स कह रहा है कि मैंने तो इसे मारा ही नहीं। इसे बिल्कुल ऐसा यू टर्न लिया है कि आप हैरान हो जाएंगे। इसने कहा है कि मैंने तो मारा ही नहीं, ये हमारे घर चोरी की नियत से आया था, दो साथी बाहर थे, उनके हाथ में पिस्तौल थी, मैं इसको अंदर ले गया, मैंने इसको मारा पीटा और फिर उसके बाद मैंने इसको छोड़ दिया, ये चला गया।
اور اس کے بعد اس نے کسی کو جلایا ہے اور مارا ہے، اور اس نے شک کا اظہار ان 2 دوستوں پہ کیا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے یہ جو بیان ہے، ہم تو کہیں گے کہ جی ویڈیو بیان موجود ہے، ثبوت موجود ہے، لیکن عدالت ان ثبوتوں کو اس طرح سے نہیں دیکھتی۔ ایک جوڈیشل بیان ہوتا ہے، جج صاحب کے سامنے ہوتا ہے، اور ایک ایکسٹرا جوڈیشل بیان ہوتا ہے۔ تو جو آپ نے بیان ویڈیوز کے سامنے دیا وہ آپ کا ایکسٹرا جوڈیشل بیان کہلاتا ہے، اور ایسے بیان کی عدالت میں کوئی ویلیو نہیں ہوتی ہے۔ لیکن جو جوڈیشل بیان ہوتا ہے اس میں اب یہ شخص یہی پلی لے گا تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے، اس کے وکیل نے اس کو بڑے اچھے سے گائیڈ کر دیا ہے۔ اب تو ایون پولیس والوں کا میں نے سنا کہ میری خود ڈائریکٹ اس پہ بات نہیں ہوئی، میں ان سے بات کروں گی کل، لیکن ان کی طرف سے بھی کچھ اس طرح کی چیز آ رہی ہے کہ تصویریں تو ہم نے لیک نہیں کی۔ یہ بات انہوں نے مجھے بھی کہی تھی کہ تصویریں ہم نے لیک نہیں کی، وہ اس کے بھائی کی طرف سے، رئیس کے بھائی کی طرف سے لیک کی گئی، اور رئیس کے بھائی کو یہ تصویریں ملی تھی اس کے دوستوں سے، رئیس کے دوستوں سے۔ اب فرحان نے ایک اور جو بیان بدلا ہے، کیونکہ اس کی بیوی جو ہے، میں نے ابھی اس کا ایک انٹرویو سنا تھا جہاں پر اسے پوچھا گیا کہ تمہاری وہ ایک ویڈیو جس میں تم اس سے بات کر رہی ہو اور ہنس رہی ہو، وہ کہتی ہے میں بالکل آپ کے سامنے اقرار کرتی ہوں کہ وہ ویڈیو میری ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، میں نے خود اس کی زبان سے سنا ہے۔ اور پھر اس کا شوہر اس وقت کہہ رہا ہے کہ وہ ایڈیٹڈ ہے تصویر، میری بیوی کی الگ سے لگائی گئی ہے، جوڑی گئی ہے، یہ چیزیں تو ہو جاتی ہیں۔ ابھی دیکھیے کتنا بڑا تضاد ہے دونوں کے بیانات میں۔ اس کے بعد اگلی چیز جو اس نے کہی ہے، اس کی بیوی نے کہا تھا کہ جو میری واٹس ایپ ڈی پی ہے وہ گرین بالوں والی وہ ڈی پی ہے جو کہ استعمال کی گئی ہے، جس کو نکال کے سب کو دکھایا جا رہا ہے کہ جیسے میں نے وہ تصویر اس کو بھیجی ہے، تو یہ جھوٹ ہے۔ تو یہ چیز تو اس کا شوہر بھی کہہ رہا ہے، تو یہاں پر صرف ایک بات درست ہے، باقی سب کا سب اس نے بدل دیا، پینترا ہی بالکل بدل لیا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ڈیفینیٹلی وہی ہے کہ اب عدالت میں اپنے کیس کو مضبوط کرنا ہے، لیکن اس کی ایک اور وجہ بھی ہے۔ جو دوسری وجہ اس کی وہ یہ ہے کہ چونکہ وہ 2 جو لڑکے ہیں وہ گواہان کے طور پہ اب پیش ہوں گے عدالت کے سامنے، کیونکہ رئیس کے بھائی کے وکیل نے یہ بات کہی کہ وہ 2 لڑکے جو ہے وہ اپنا بیان ریکارڈ کرا رہے ہیں، اور جج صاحب کے سامنے بھی اپنا بیان ریکارڈ کرائیں گے اور بتائیں گے کہ کس طرح وہ گئے اور کیا کچھ ہوا، کیا کچھ دیکھا، اور وہ اور بھی بہت سی باتیں بتائیں گے، ملاقاتوں کی، دوستی کی، اور جو بھی ان کے سامنے ہے وہ سب کچھ بتائیں گے۔ تو ایسے میں اب فرحان نے بھی اپنی سٹیٹمنٹ بدلی ہے تاکہ ان لڑکوں کو ڈرایا جا سکے۔ جو میری پاس انفارمیشن ہے وہ یہی ہے کہ بیسیکلی ان لڑکوں کو ڈرانے کے لیے یہ پینترا ایک تو بدلا گیا ہے کہ ان کو ہی نامینیٹ کر دیا، ان کو ہی نامزد کر دیا، اور دوسرا پینترا اس لیے بھی بدلا ہے کہ آگے جب عدالت میں کیس چلنا ہے تو اس کی یہ سٹیٹمنٹ جو ہے اس کو بہت فائدہ دے گی، اور اس فائدے کی وجہ سے اس کے بچنے کے چانسز یا کوئی ریلیف ملنے کے چانسز جو ہے وہ ہو جائیں گے۔ اب وہ 2 لڑکے جنہوں نے عدالت کے سامنے پیش ہونا ہے، بیان دینا ہے، کیا وہ یہ رسک لیں گے کہ وہ اس کیس میں مدعی کی طرف سے کھڑے ہو اور اس کے بعد کانسیکوینسز جو ہے ان کو فیس کرے، کیونکہ ایز اے کانسیکوینس ان کو ان الزامات کا سامنا کرنا پڑے گا جو کہ فرحان نے لگائے، کیونکہ فرحان نے یہ الزام لگا دیا ہے کہ یہ 2 لڑکے وہاں موجود تھے، یہ اس کو لے کر گئے ہیں، اور قتل کرنے والوں میں، جلانے والوں میں، مارنے والوں میں یہ 2 لڑکے شامل ہیں۔ تو جناب یہ تھی اس کی اسٹریٹجی، اور یہ ہے وجہ اس کے پیچھے جو فرحان نے یہ بڑے 2 فیصلے کیے ہیں، 2 بڑے اعلانات کیے ہیں، 2 اپنے بیانات بدلے ہیں انفیکٹ۔ تو اس کے علاوہ بھی ابھی مزید کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، میں نے آپ کو کچھ فرحان کی فیملی کے حوالے سے بھی بتایا، ابھی بہت سی چیزیں میرے پاس آ رہی ہیں، کچھ چیزیں جو ہیں میں ایتھیکلی نہیں سمجھتی کہ ان کو میں شیئر کروں، تو ان کو شاید میں نہ شیئر کروں، کچھ فیملی ویلیوز کے اوپر ہے، کچھ گھر کے اندر سے کہانیاں بھی ان کی نکل کر آ رہی ہیں، جو میں دیکھوں گی، اگر اس کیس میں ضرورت پڑی تو ان کو میں استعمال کروں گی، ورنہ میں کوشش کروں گی کہ جو پردہ پڑا ہے وہ پردہ پڑا ہی رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔